अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। साउथ अफ्रीका का दौरा पाकिस्तान शुरू हो चुका है और पहला टी20 मैच बहुत अहमियत इख्तियार कर गया है, क्योंकि उस मैच के लिए पाकिस्तानी टीम की प्लेइंग 11 में 6 बड़ी तब्दीलियां कर दी गई हैं। जी हां दोस्तों, साउथ अफ्रीका के खिलाफ पहले टी20 मैच के लिए नुमाया रद्द-बदल सामने आ चुके हैं टीम में। इसके अलावा मैच का टाइम टेबल और शेड्यूल भी मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दिया गया है। नया शेड्यूल क्या है, किन खिलाड़ियों को टीम से बाहर किया गया है और कौन से बड़े बड़े नाम टीम में वापस आए हैं? बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान, इसी के साथ साथ हसीबुल्लाह, हारिस रऊफ, नसीम शाह, हैदर अली और इफ्तिखार अहमद जैसे खिलाड़ियों के हवाले से बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। पाकिस्तान की मुकम्मल टीम, मैच का टाइम टेबल और शेड्यूल और तमाम तर तफसीलात इसी वीडियो में शामिल हैं। आपने वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखना है और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर करना है कि बाबर आजम और सलमान अली आगा में से बेहतरीन टी20 कप्तान कौन सा है। नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल सिर्फ आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त ये है कि आप जिस जगह या जिस मुल्क से ये वीडियो देख रहे हैं, कमेंट सेक्शन में उस जगह का नाम जरूर लिखिएगा। नाज़रीन, एशिया कप में पाकिस्तानी टीम को भारत के हाथों 3 मुसलसल और शर्मनाक शिकस्तों का सामना करना पड़ा। ये वो मरहला था जब टीम मैनेजमेंट, चीफ सिलेक्टर्स और बोर्ड को सख्त तरीन फैसले करने पड़े। भारत के खिलाफ नाकिस कारकर्दगी के बाद टीम के निज़ाम में बड़ी तब्दीलियां लाई गई हैं ताकि आने वाली सीरीज और आगे आने वाले टी20 वर्ल्ड कप के लिए कमजोरियां दूर की जा सकें। सबसे जो नुमाया तब्दीली नाजरीन सामने आई है वो है ओपनिंग जोड़ी का असद नो तयन। टीम के नंबर 1 ओपनर फखर जमान एक मरतबा फिर अहम किरदार में नजर आएंगे। नाजरीन, एशिया कप के बाद कुछ हलकों का यह कहना था कि शायद अब फखर जमान को रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए या फिर उन्हें टीम से ड्रॉप कर देना चाहिए या कुछ अरसे के लिए उन्हें आराम दिया जाना चाहिए। मगर नाजरीन, अपने भारत के खिलाफ फाइनल मैच में उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस से सबको गलत साबित कर दिया और उन्होंने ये बता दिया कि वो आज भी पाकिस्तान के लिए बेहतरीन ओपनर हैं। फखर जमान इस वक्त मुकम्मल फिट हैं और फॉर्म में वापसी के बाद एक मरतबा फिर टीम के लिए उनकी मौजूदगी ओपनिंग स्लॉट पर मजबूती का बायस बन गई है। नाज़रीन, फखर जमान के साथ साथ नंबर 2 पर शामिल किया जा रहा है साहिबजादा फरहान को, जिन्होंने एशिया कप में शानदार बैटिंग से सबको मुतासिर किया। उन्होंने भारत के खिलाफ 2 निस्फ सेंचुरियां और एक 40 से जायद रन की इनिंग्स खेलकर अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। बुमराह जैसे बॉलर के खिलाफ जिस एतमाद से उन्होंने बैटिंग की, वो ना सिर्फ शायकीन बल्कि साबिक क्रिकेटर्स के लिए भी खुशगवार हैरियत का बाइस बनी। साहिबजादा फरहान की यही परफॉर्मेंस उन्हें इस सीरीज में प्लेइंग 11 का हिस्सा बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। वो नौजवान, जारहा मजाज और बेहतरीन टेक्निक के हामिल बैटर हैं जो ओपनिंग जोड़ी को मजबूत बनाएंगे और वो पावर प्ले का बेहतरीन इस्तेमाल करना भी जानते हैं। तो फखर जमान और साहिबजादा फरहान की जोड़ी यकीनन पाकिस्तान को एक तबाहकुन आगाज़ फराहम कर सकती है, जैसे उन्होंने इंडिया के खिलाफ एशिया कप के फाइनल में दिया था। नाज़रीन, इसके बरक्स साइम अयूब को पहले टी20 मैच से ड्रॉप करने का फैसला किया गया है। अगरचे वो स्क्वाड में तो शामिल हैं, लेकिन इब्तिदाई मैच में मैदान में नहीं उतरेंगे। एशिया कप में उनकी बैटिंग परफॉर्मेंस निहायत मायूस कुन रही। वो 4 मरतबा 0 पर आउट हुए और एक भी बड़ी इनिंग्स ना खेल सके। उनका सबसे बड़ा स्कोर सिर्फ 21 रन था। ताहम बॉलिंग में उन्होंने 8 विकेटें हासिल करके ऑलराउंडर की हैसियत से खुद को मनवाया और इसी बुनियाद पर वो आईसीसी रैंकिंग में टी20 के नंबर 1 ऑलराउंडर बन गए हैं। ये एक दिलचस्प पहलू है कि बैटिंग में नाकामी के बावजूद उनकी ऑलराउंड कारकर्दगी ने उन्हें स्क्वाड में बरकरार रखा है। मगर नाजरीन, पहले मैच में उन्हें आराम दिया जा रहा है ताकि टीम कम्बिनेशन को आजमाया जा सके। नंबर 3 पर टीम में एक बहुत बड़ा नाम नाजरीन वापस आ रहा है और वो है बाबर आजम। बाबर आजम एक अरसे से पाकिस्तानी बैटिंग लाइनअप का सतून समझे जाते हैं। एशिया कप के बाद उन्होंने वाज़िया पैगाम दे दिया था कि उनकी वापसी यादगार होगी। बाबर के हवाले से शायकीन और तज्जियाकार दोनों का मानना है कि वो एक बड़े कमबैक के लिए बिल्कुल तैयार हैं और उनका कमबैक एक बहुत बड़े अंदाज में होने वाला है। उनकी वापसी ने ना सिर्फ बैटिंग लाइनअप को इस्तेहकाम दिया है बल्कि उनके तजर्बे से पाकिस्तानी टीम को बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगा। उसके बाद नाजरीन, अगर नंबर 4 खिलाड़ी की बात करें तो नंबर 4 पर टीम में रोहिल नज़ीर को शामिल किया गया है। रोहिल नज़ीर एक नौजवान और बासलाहियत विकेट कीपर बैटर हैं जिन्होंने डोमेस्टिक क्रिकेट में शानदार कारकर्दगी दिखाई है। उनकी टेक्निकल बैटिंग और विकेट के पीछे जिम्मेदाराना किरदार और जारहाना अंदाज का खेल उन्हें एक कीमती असासा बनाता है। टी20 फॉर्मेट में उनकी एंट्री टीम के लिए एक नई जान डाल सकती है।
اگر ناظرین ایشیا کپ کے میچ میں بھی کوئی ایک بیک اپ وکٹ کیپر ہوتا تو یقیناً پاکستان کی پرفارمنس بہتر ہو سکتی، کیونکہ محمد حارث سے نہ صرف کیپنگ میں غلطیاں ہوئیں بلکہ بیٹنگ میں تو وہ مکمل طور پر فلاپ ہی نظر آئے۔ اس لیے اب اس نوجوان روہیل نذیر کو ایز اے وکٹ کیپر بیٹسمین ٹیم میں شامل کیا گیا ہے۔ نمبر 5 پر ناظرین سلمان علی آغا کا نام ہے، جو بطور کپتان ٹیم کی قیادت کریں گے، یعنی ابھی وہ T20 ٹیم کے کپتان برقرار ہیں اور نیا کپتان ابھی کوئی اعلان نہیں کیا گیا۔ آغا سلمان نے بھارت کے علاوہ ایشیا کپ کے تمام میچز میں ٹیم کو فتح دلائی، افغانستان، UAE اور پاکستان ٹرائی نیشن سیریز بھی جیتی اور مجموعی طور پر ان کی کپتانی کا ریکارڈ اچھا رہا ہے۔ البتہ بھارت کے خلاف شکستوں کے بعد ان پر تنقید ضرور ہوتی رہی ہے، خاص طور پر ان کی بیٹنگ کارکردگی کے حوالے سے جو توقعات پر پوری نہیں اتری، لیکن بورڈ نے ان پر اعتماد برقرار رکھا ہے اور وہ ساؤتھ افریقہ کے خلاف ٹیم کی قیادت کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ نمبر 6 پر ناظرین محمد رضوان کی واپسی ہو گئی ہے۔ ایشیا کپ کے دوران محمد حارث سے فائنل میں تلک ورما کے رن آؤٹ کو موقع پر اہم غلطی ہوئی، وہ میچ کا ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہو سکتا تھا۔ اگر وہ موقع ضائع نہ ہوتا تو شاید پاکستان ایشیا کپ کا چیمپئن بن جاتا۔ اس ایک بڑی غلطی اور مجموعی کمزور کارکردگی کی وجہ سے حارث کو پہلے میچ کے لیے ڈراپ کیا گیا ہے اور رضوان کو دوبارہ پلینگ 11 میں شامل کیا گیا ہے۔ رضوان کی فارم اور تجربہ ٹیم کے لیے قیمتی ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین نمبر 7 پر ٹیم میں شامل ہوں گے محمد وسیم جونیئر، جنہیں ایشیا کپ کے دوران ایک بھی میچ نہیں کھلایا گیا تھا، حالانکہ وہ مکمل طور پر فٹ تھے اور موقع کے مستحق بھی تھے۔ ان کے پاس رفتار، بولنگ میں تنوع اور بیٹنگ میں چھپے ہوئے ہتھیار موجود ہیں، اور وہ آخر میں آ کر کم رنز کو ڈیفینڈ بھی کر لیتے ہیں اور بیٹنگ میں ٹیل اینڈرز کے طور پر ہارڈ ہٹنگ بھی کر لیتے ہیں۔ وہ ایک ایسے آل راؤنڈر ہیں جو نیچے کے نمبروں پر زبردست بیٹنگ کر کے ٹیم کو سہارا دے سکتے ہیں۔ نمبر 8 پر ناظرین نسیم شاہ کی T20 اسکواڈ میں واپسی ہو گئی ہے۔ ٹیسٹ اسکواڈ میں انہیں جگہ نہیں دی گئی تھی، لیکن شارٹ فارمیٹ میں ان کی شمولیت سے بولنگ اٹیک کو نئی رفتار اور شدت ملے گی۔ ان کی شاندار نئی گیند سے سوئنگ بولنگ اور ڈیتھ اوورز میں اچھی لائن اور لینتھ انہیں ٹیم کا حصہ بناتی ہے۔ نمبر 9 پر نام آتا ہے ناظرین شاہین شاہ افریدی کا، جو ایک بار پھر مکمل فارم میں واپس آ چکے ہیں۔ ایشیا کپ میں ان کی رفتار، جارحانہ بولنگ اور بیٹنگ بھی حیران کن کارکردگی دیکھنے کو سب کو ملی۔ انہوں نے لوئر آرڈر میں بھی زبردست بیٹنگ کر کے میچ کا نقشہ بدلنے کی بھرپور صلاحیت دکھائی۔ ان کی موجودگی کسی بھی ٹیم کے لیے خطرے کا گھنٹی بج سکتی ہے۔ نمبر 10 پر اگر ہم ناظرین بات کریں تو ابرار احمد کو ٹیم میں شامل کیا گیا ہے۔ وہ ایک منفرد طرز کے سپنر ہیں جو شاندار اکانومی ریٹ اور غیر متوقع گیندوں کے ذریعے بیٹرز کو مشکلات میں ڈالنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان کی شمولیت ٹیم کے سپن اٹیک کو مضبوط بنائے گی۔ نمبر 11 پر محمد نواز کو برقرار رکھا گیا ہے۔ وہ ایک تجربہ کار سپنر اور مڈل آرڈر بیٹر ہیں جو تیز رفتاری سے رنز بنانے اور درمیانی اوورز میں کنٹرول فراہم کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ناظرین ان تبدیلیوں کے علاوہ افتخار احمد، محمد حسنین اور عرفان خان نیازی جیسے کھلاڑیوں کو بھی اسکواڈ کا حصہ بنایا گیا ہے، جو ٹیم کے ڈریسنگ روم میں بیک اپ اسٹرینتھ کے طور پر موجود رہیں گے۔ مجموعی طور پر دیکھا جائے تو سلیکشن کمیٹی نے پلینگ 11 میں نوجوان اور تجربہ کار کھلاڑیوں کا متوازن کمبینیشن تیار کیا ہے تاکہ ٹیم ایک نئی روح کے ساتھ میدان میں اترے اور بہترین سمت میں اپنا سفر جاری رکھے۔ پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کے درمیان پہلا T20 میچ ناظرین 28 اکتوبر کو کھیلا جائے گا، جو شام 7 بجے شروع ہوگا۔ یہ میچ نہ صرف سیریز کا آغاز کرے گا بلکہ یہ بھی طے کرے گا کہ پاکستان کی نئی ٹیم کس کمبینیشن اور کس طاقت کے ساتھ اپنا سفر کا آغاز کرتی ہے۔ شائقین کرکٹ اس میچ کا بے چینی سے انتظار کر رہے ہیں، کیونکہ یہ صرف ایک میچ نہیں بلکہ ایک پاکستانی نئے دور کی شروعات ہوگی جس میں کئی بڑے کھلاڑی کم بیک کر رہے ہیں اور کوئی نوجوان خود کو ثابت کرنے کا عزم رکھتے ہیں اور کئی مسلسل ناکام کھلاڑی باہر ہو چکے ہیں۔ یہ تھی ساؤتھ افریقہ کے خلاف پہلے T20 میچ سے متعلق مکمل تفصیلی ناظرین خبر، جس میں ٹیم کی تبدیلی، کھلاڑیوں کی واپسی، ڈراپ ہونے والے کھلاڑیوں کے نام اور مکمل شیڈیول شامل تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ نئی ٹیم میدان میں کس طرح کامیابی حاصل کرتی ہے۔